बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वीनस न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलखानी। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर है मुल्तान से, जहां पर मुल्तान में वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से शहर की दाखिली शाहराहों के सफाई प्लान पर अमल दरामद जारी है। स्पेशल सफाई स्क्वाड ने मंगल को बहावलपुर बाईपास के एरिया में ग्रैंड सफाई ऑपरेशन किया और शेरशाह रोड और सदर्न बाईपास रोड की मुकम्मल स्ट्रैपिंग की। शाहराहों के दरमियान वाक़ ग्रैंड बैलेट्स की भी सफाई सुथराई कर दी गई। इसके अलावा यूनियन कौंसल नंबर 9 बाबा सफरा रोड और शाहरुख आलम कॉलोनी के ई ब्लॉक में खुसूसी सफाई की गई और हैवी मशीनरी के जरिए खाली प्लॉटों से वेस्ट उठा लिया गया। इसी तरह चुंगी नंबर 9 के अतराफ में मेट्रो रोड की सर्विस लेन की भी स्पेशल सफाई की गई है। दूसरी जानिब बारिश के खदशे के पेश नज़र अंदरून शहर में वाक़ ओपन ड्रेन्स की सफाई शुरू कर दी गई है ताकि निकासी आप में रुकावट पेश ना आए। डिवीजनल इंतजामिया ने मुमकिन सैलाब के बारे में इमरजेंसी प्लान मुरतब कर लिया है। इस सिलसिले में डिवीजनल इमरजेंसी रिस्पांस कमेटी की इजलास की सदारत करते हुए कमिश्नर मुल्तान डिवीजन इंजीनियर आमिर खटक ने कहा है कि मुल्तान डिवीजन में सैलाब का फिलहाल कोई खतरा मौजूद नहीं। इंतजामिया किसी भी हंगामी सूरत हाल में अलर्ट रहे। दरिया में पानी की सतह को जदीद टेक्नोलॉजी से मॉनिटर किया जा रहा है। तमाम मशीनरी फाल है। प्राइवेट वेंडर से फाल मशीनरी की लिस्ट लें। इंतजामिया हंगामी सूरत हाल में किसी भी कार्रवाई के लिए मुकम्मल तौर पर महकमा अनहार के साथ राब्ते में रहे। डिप्टी कमिश्नर बीट के इलाकों बंदों का अस खुद दोबारा दौरा करें। सैलाबी इलाकों में इंसानी हैवानी इनखला बारे हिकमत अमली भी मुरतब की जा चुकी है। इमरजेंसी की सूरत में अद्वियात और वैक्सीन का वापस स्टॉक मौजूद रखा जाए। फ्लड रिलीफ कैंप और वेटनरी कैंपस के मकामात की निशानदेही की जा चुकी है। तमाम अजला में डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में फ्लड कंट्रोल रूम भी कायम किए जाएँ। वासा शहर में पानी की निकासी के लिए मशीनरी फंक्शनल करें। तमाम मशीनरी, लाइफ सेविंग जैकेट्स, कश्तियां और एक्सीवेटर वगैरह की लिस्ट भी तैयार करने का हुक्म दिया गया है। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने ब्रीफिंग देते हुए कहा कि फ्लड बंदों को अपग्रेड करके सैलाबी रास्तों से तजावुजात का खात्मा किया जा चुका है। अजला की इंतजामिया मुतल्लिका महकमे हर तरह की सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार हैं। PDMA से मुसलसल राब्ते में हैं। इजलास में मुतल्लिका महकमों के अफसरान ने भी ब्रीफिंग दी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं मुल्तान से, जहां पर IG नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस खालिद महमूद एडिशनल IG डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल मोटरवे सेंट्रल 2 जोन शाहिद जावेद की हिदायत पर सेक्टर कमांडर राना मोहम्मद इस्माइल ने हालिया मानसून सीजन में शजरकारी मुहिम का आगाज B23 में पौधा लगाकर कर लिया। इस मौके पर उनके साथ DSP B23 चौधरी मसरूर और बीट के तमाम अफसरान और मुलाजिमीन भी मौजूद थे। सेक्टर कमांडर राना मोहम्मद इस्माइल ने कहा कि आज से हम तमाम सेक्टर में प्लांटेशन ड्राइव का आगाज फलदार दरख्त लगाकर तमाम बीट हाई में कर रहे हैं। इंशाअल्लाह सेक्टर में कसीर तादाद में फलदार पौधे लगाने की मंसूबा बंदी की जा चुकी है, जिनको वीकली बुनियादों पर मजीद बढ़ाया जाएगा और तमाम इंटरचेंजेस पर भी पौधे लगाए जाएंगे ताकि मोटरवे को सरसब्ज़ व शादाब बनाया जा सके। उन्होंने कहा कि दरख्त लगाना सदका जारिया है। पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाने चाहिए, क्योंकि दरख्त माहौल दोस्त होते हैं। पौधे हमें ऑक्सीजन और ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करने के साथ साथ परिंदों के लिए सायादार घोंसले भी फराहम करते हैं और उसके अलावा गर्मी की शिद्दत को भी कम करते हैं। DSP B23 मसरूर अली ने कहा कि हमारा मंशूर यही है कि पौधा लगाएं और पाकिस्तान को सरसब्ज़ बनाएं। DSP B23 समेत तमाम अफसरान और मुलाज़िमीन ने अपने अपने हिस्से के पौधे लगाए और वतन अज़ीज़ की तरक्की और सालमियत के लिए दुआ भी करवाई गई। RPO मुल्तान रिफत मुख्तार राचा का गुलगश्त डिवीजन में मंशियात और जराइम की बेकाबू सूरत हाल पर इजहार बरहमी। गुलगश्त डिवीजन के तमाम SDPOs को वजाहती लेटर और SHO को इजहार वजूह के नोटिस भी जारी करते हुए आइस और मंशियात को ख़त्म करने के लिए पुलिस अफसरान को 1 माह की मोहलत दे दी गई है। RPO मुल्तान ने वार्निंग देते हुए कहा कि जिस थाने के इलाके में मंशियात फरोशी हुई उस SDPO और SHO के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इजलास में सिटी पुलिस ऑफिसर मुल्तान खुरम हैदर और SP गुलगश्त काजी अली रजा भी शरीक थे। रिफत मुख्तार राजा ने कहा कि क्राइम की फ्री रजिस्ट्रेशन को हर सूरत यकीनी और इश्तिहारी और मफरूम मुजरिमान की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें भी तश्कील दी जा चुकी हैं। उन्होंने कहा कि अगवा, कत्ल, डकैती और जना बिल जबर के मुकदमात को बर वक्त यकसू करें। अदालतों में चलने वाले मुकदमात की मुकम्मल पैरवी करें और आदि मुजरिमान जो जमानतों पर बाहर आ जाते हैं उनकी जमानतें भी कैंसिल करवाई जाएँ।
आपको आम खबर से आगाह करें कि बच्चों के कान या बाल खींचना भी जुर्म करार दे दिया गया है। नया बिल सेनेट में मंजूर कर लिया गया। नवीद अनवर चौहान, एडवोकेट मेंबर पंजाब बार काउंसिल ने कहा कि सेनेट में एक नया बिल मंजूर किया जा चुका है जिसके मुताबिक बच्चों को करंट लगाना, हाथ, बेल्ट, स्टिक या जूते से मारना भी जुर्म करार दिया गया। सजा देने में मुलविस शख्स की तनस्सुली मुअत्तल या बरतरफ किया जाएगा। इत्तलाक स्कूल, मदारिस, यतीम खानों और दीगर इदारों पर होगा। बच्चों पर जिस्मानी सजाओं की ममानियत का बिल सेनेट की इंसानी हुकूक की कमेटी में मुतफिका तौर पर मंजूर कर लिया गया, जिसके मुताबिक बच्चों के बाल या कान खींचना या उन्हें धमकाना भी जुर्म तस्वुर होगा। खानेवाल में टेवटा मुलाजिमीन को हुकूमत पंजाब की जानिब से मंजूर किए गए डिस्पैरिटी अलाउंस में 15% कमी करने के बाद टेवटा मुलाजिमीन गवर्नमेंट टेक्निक ट्रेनिंग सेंटर इंस्टीट्यूट के बाहर सरापा एहतजाज बन गए और कलम छोड़ हड़ताली कैंप लगा दिया। शदीद नारेबाजी भी की गई है। खानेवाल गवर्नमेंट टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के मुलाजिमीन का गवर्नमेंट की जानिब से मंजूर किए गए डिस्पैरिटी अलाउंस में 15% कमी करने पर टेवटा मुलाजिमीन गवर्नमेंट टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के बाहर सरापा एहतजाज बन गए और एहतजाजी कैंप लगाकर शदीद एहतजाज किया, नारेबाजी भी की। टेवटा मुलाजिमीन का कहना था कि गवर्नमेंट ने इस महंगाई के दौर में हमारे अलाउंस में कमी करके 5000 मुलाजिमीन से सख्त ज्यादती की है। सरकार हम मुलाजिमीन का मुआशी कत्ल कर रही है और इस महंगाई के दौर में किचन चलाना भी मुश्किल है। जिंदगी की मुश्किलात में रोज बरोज टेवटा मुलाजिमीन ने एहतजाज करते हुए कहा कि इसमें इजाफा होता जा रहा है। अगर गवर्नमेंट ने मुतालबात पूरे ना किए तो एहतजाज का दायरा कार वसी करके शदीद एहतजाज करेंगे। जलालपुर पीरवाला में डेंगू आगाही वॉक सेमिनार का इनेकाद किया गया। असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट से नादरा चौक तक आगाही वॉक भी की गई। आगाही वॉक में डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट मुस्तरत बीबी, असिस्टेंट डायरेक्टर मोहम्मद हयात ने शिरकत की। आगाही वॉक में शहरियों और सेक्रेटरीज यूनियन काउंसिल ने भी शिरकत की। बिजली के बिलों में इजाफे पर जहां मुल्क भर में लोग सरापा एहतजाज है, वहीं ओकाड़ा में भी बिजली के बिलों में ज़ालिमाना टैक्सेस के खिलाफ लोग शदीद एहतजाज कर रहे हैं। शहरियों ने वापटा ऑफिस के सामने रोड को भी ब्लॉक कर दिया है। ओकाड़ा में भी बिजली के बिलों में ज़ालिमाना टैक्सेस के इजाफे की वजह से लोग शदीद एहतजाज कर रहे हैं। बेनज़ीर रोड और वापटा दफ्तर के सामने रोड ब्लॉक करके हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया, जिससे बेनज़ीराबाद रोड और उसके अतराफ में लंबी लाइनें लग गई। रोड पर ट्रैफिक जैम हो गई। मुताहिरीन का कहना है कि बिजली के बिलों में ज़ालिमाना टैक्सेस हुकूमत फिल फौर वापस ले, नहीं तो एहतजाज का दायरा कार मजीद वसी कर दिया जाएगा। हम मेहनत मजदूरी करके बच्चों का पेट पालें या नालायक हुकूमत को बिजली के बिल अदा करें। बेनज़ीर रोड को ब्लॉक के कई घंटे गुजर गए, इंतजामिया मंजर आम से गायब है। रोड ब्लॉक होने की वजह से गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। मुजाहिरीन ने ना सिर्फ बिजली के बिल फाड़ दिए बल्कि बिलों को भी जला दिया। दूसरी जानिब एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जनूबी पंजाब डॉक्टर एहसान सादिक की सैलाब मुतासरा इलाकों में ड्यूटी सर अंजाम देने वाले अफसरान और मुलाजिमीन को शाबाश। उन्होंने कांस्टेबल मोहम्मद अख्तर और कांस्टेबल मोहम्मद इकबाल को शाबाश दी। उन्होंने वो कारनामा सर अंजाम दिया जिससे न सिर्फ महकमे पुलिस बल्कि पूरी इंसानियत का सर फख्र से बुलंद कर दिया गया। 22 अगस्त की सुबह पुलिस थाना रुझान को 15 की एक कॉल मौसूल हुई जिसमें सैलाबी रेले में फंसा एक शख्स पुलिस को रोककर कह रहा था कि वो कई घंटों से सैलाबी रेले में एक दरख्त के सहारे अपनी जान बचाकर बैठा है। इत्तला मिलते एसएचओ रुझान अपनी नफरी समेत मौका पर पहुंचे और देखा कि खौफनाक तूफानी सैलाबी रेला जो अपनी पूरी आबोताब के साथ बह रहा है, उसी रेले के बीच दरख्त पर एक शख्स चीखो पुकार के साथ किसी मसीहा का मुंतजिर है। पानी की शदीद बहाव और तूफान को देखते हुए कोई भी इस बात पर राजी ना हुआ कि जमीन चीरती इन तेज लहरों का मुकाबला करके इस बेबस इंसान की जान बचाई जा सके। अफरा तफरी के इस आलम में रुझान पुलिस के 2 कांस्टेबल मोहम्मद इकबाल और मोहम्मद अख्तर ने लाइफ सेविंग जैकेट्स कस ली और इस अज़्म का इजहार किया कि वो इस खतरनाक तूफान और सफाक लहरों का मुकाबला करके इस बेयार मददगार शख्स की जान बचाएंगे। दोनों पुलिस एहलकार और अफसरान ने रेस्क्यू करके इस शख्स को बाहिफाजत किनारे तक मुंतकिल कर दिया। डीपी राजनपुर अहमद मुहिउद्दीन ने पंजाब पुलिस के इन जवानों की हौसला अफजाई के लिए नकद इनामात और तारीफी असनाद का भी ऐलान किया और हालात नॉर्मल होने के बाद अपने पास दावत पर भी बुला लिया। मुल्तान प्रेस क्लब के बाहर जनूबी पंजाब में राजनपुर, तौसा शरीफ वगैरह में सैलाबी सूरत हाल की वजह से होने वाली तबाहकारियों और सहूलियात का फुकदान होने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि साउथ पंजाब को भी उतने ही हकूक़ हासिल हैं जितने बाकी सूबों को है। सैलाब की वजह से बर वक्त
امدادی کارروائیاں نہیں ہو رہی، جن کی وجہ سے قیمتی جانوں اور مال کا نقصان ہو رہا ہے۔ علاوہ ازیں سیلاب کو روکنے کے لیے وقت سے پہلے بند نہیں بنائے گئے تھے اور پہلے سے موجود بندوں کی حالت خستہ حال ہونے کی وجہ سے سیلاب نے انسانی زندگیوں سمیت مال مویشیوں کو بھی اپنے لپیٹ میں لے لیا۔ مظاہرین نے بازوں پر کالی پٹیاں باندھی ہوئی تھی۔ سرائیکی اسٹوڈنٹ کونسل BZU نے سرائیکی وسیب میں حالیہ سیلاب کے حوالے سے حکومتی بے حسی پر پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا۔ مظاہرین میں بانی رہنما ڈاکٹر شاہ نواز چانکلا، چیئرمین الطاف خان کلاچی، جنرل سیکرٹری مجاہد کھیڑ اور دیگر طلباء نے بھی شرکت کی۔ پاکستان نے بین الاقوامی مالیاتی فنڈ IMF کو قومی اسمبلی سے منظوری کے بغیر ٹیکس ایمنسٹی اسکیم اور ٹیکس چھوٹ نہ دینے کی شرائط پر عمل درآمد کی یقین دہانی کروا دی ہے۔ یقین دہانی پاکستان اور IMF کے درمیان طے پانے والے لیٹر آف انٹینٹ میں کروائی گئی ہے۔ پاکستان اور IMF کے درمیان طے پانے والے لیٹر آف انٹینٹ کے مطابق ٹیکس ایمنسٹی اسکیم اور ٹیکس چھوٹ قومی اسمبلی سے منظوری کے بغیر نہیں دی جائے گی، جبکہ ٹیکس ایمنسٹی اسکیم اور ٹیکس چھوٹ کے لیے SRO جاری کرنے پر پابندی ہوگی۔ ذرائع کے مطابق LOI میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کسی شعبے کو ٹیکس رعایت کے لیے کنسٹرکشن سیکٹر اور خفیہ اثاثے ظاہر کرنے کے لیے ایمنسٹی بھی قومی اسمبلی سے منظور کرانا ہوگی۔ LOI کے مطابق سیل ٹیکس میں باہمی ہم آہنگی کے لیے صوبوں کے ساتھ مل کر کام کیا جائے گا، جس کے لیے عالمی بینک کا تعاون بھی حاصل ہوگا۔ پاکستان نے ان شرائط پر عمل درآمد کے لیے لیٹر آف انٹینٹ میں IMF کو یقین دہانی بھی کروا دی ہے۔ حضوری باغ روڈ میں تاجر برادری کا بجلی کے بلوں کے اضافی ٹیکسز کے خلاف احتجاج۔ بجلی کے بلوں میں آئے روز کے اضافے سے تاجر برادری بھی ان ٹیکسز کے بوجھ تلے دب کر رہ گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارا کام بھی مہنگائی کی وجہ سے بے حد متاثر ہوا ہے۔ چیف میپکو کا ٹیکس کے خاتمے کا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں آیا۔ تاجر برادری کے بل اب بھی ٹیکسز کے ساتھ آتے ہیں۔ حالات یہ ہیں کہ ہم اپنے گھر کی چیزیں بیچ کر بلوں کی ادائیگی کر رہے ہیں۔ تاجروں نے کہا کہ حکومت ہمیں ریلیف دے ورنہ اقتدار کو چھوڑ دے۔ ہمارے رپورٹر درناز گل تاجروں کے ساتھ موجود ہیں۔ تاجروں کا ٹیکسز میں اضافے کے خلاف احتجاج پر کیا کہنا ہے، آئیے انہیں سے جانتے ہیں۔ جی درناز، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ جی، حضوری باغ روڈ تاجروں کی یونین کے صدر محمد عثمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ چیف میپکو سے جو ان کے معاملات طے ہوئے تھے اس کے بارے میں یہ کیا کہتے ہیں۔ جی سر، کیا کہیں گے؟ چیف میپکو صاحب نے آپ کے جو بل میں ایکسٹرا چارجز تھے ان کو معاف کرنے کے احکامات دیے ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ معاف ہوئے یا نہیں ہوئے؟ جہاں تک ہمیں معلومات ہے اور ہمارے دکانداروں نے آ کے کہا کہ ایسا کوئی بھی اقدامات ابھی نہیں ہوا، نہ کوئی نوٹیفیکیشن آیا ہے۔ جب ہم بل بھرنے کے لیے جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ کو پورا بل ہی پے کرنا ہے، لہذا جو انہوں نے کہا کہ یہ جو 3000 یا 6000 یا جتنا بھی انہوں نے ٹیکس فکس کیا تھا وہ واپس ابھی تک فی الحال نہیں ہوا، اس لیے عوام نے کہا کہ ہمیں کسی قسم کا بھی ریلیف نہیں ملا۔ اس طرح دکاندار کافی پریشان تھے۔ ہم نے کہا دیکھو جی، اب ہم نے آواز بلند کی ہے، اب انہوں نے مفتی اسماعیل صاحب نے بھی کہا کہ ہم یہ واپس کریں، لیکن وہ ابھی تک نہ میرے خیال میں نوٹیفیکیشن کو جاری انہوں نے کیا ہے۔ بینک تک رسائی ہونی چاہیے عوام کی بھی، وہاں تک ابھی تک وہ ریفنڈ ہوئے نہیں ان کے جو زیادہ ایکسٹرا چارجز انہوں نے لگائے تھے۔ اچھا، اس مہنگائی کا تاجروں کی زندگی پہ کس طریقے سے اثر انداز ہو رہی ہے؟ یہ جو مہنگائی ہے، عام انسان جو پہلے ہمارے جو کاروبار کے لحاظ سے عام انسان پہلے تو آ جاتا تھا نا، ان کی ضرورت پوری ہو جاتی تھی، لیکن جتنی مہنگائی اور جتنا گاڑیوں کا ریٹ اوپر چلے گئے ہیں تو وہ کسی کی پہنچ میں اب ہے ہی نہیں، کیونکہ جب ایک ریٹ تھا کافی نیچے تھا تو افورڈ کر سکتے تھے، اب تو گاڑی کا ریٹ بھی اتنا زیادہ ہو گیا جس کی وجہ سے ہمارے کاروبار تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے نا۔ تو حکومت کو چاہیے ہر چیز کے اوپر نظر رکھے۔ اگر گاڑی کے ریٹ اتنے زیادہ ہیں تو لازمی بات ہے عام بندہ تو افورڈ نہیں کرتا، ان کو سوچنا چاہیے اور ان کو ریلیف دینا چاہیے، کیونکہ گاڑی کے ریٹ جو پیچھے تھے وہاں پھر بھی کوئی نہ کوئی عام آدمی اس سے فائدہ لے لیتا تھا، لیکن اب کاروبار ہے ہی نہیں، کوئی نہ کسٹمر کوئی آتا ہے نہ وہ افورڈ کر سکتا ہے۔ جی، یہ جو ٹیکسز معاف کرنے کی جو بات کی ہے یہ ساری جھوٹ ہے۔ ہمارے بل ویسے ہی ہے جو پہلے میں نے بھرا تھا بل، حالانکہ اس میں ٹیکسز لگے ہوئے تھے، کوئی ریلیف نہیں، اب اس سے بھی زیادہ بل آیا ہے۔ تو یہ بڑی تکلیف سے بات ہے کہ حکومت جو ہے نا جو بات کرتی ہے اس پہ بھی کمیٹڈ نہیں ہے، تو یہ بڑی تکلیف سے بات ہے۔ عام آدمی کا تو جینا مشکل ہو گیا نا، بل بھرے، کھانا کھائے، کیا کرے، ادھر سے کاروبار سارے برباد ہو گئے ہیں بارشوں کی وجہ سے۔ ہمارا تو ریفریجریشن کا کام تھا ہمارا، تو اس دفعہ سیزن بارشوں کی وجہ سے سیزن بھی نہیں لگا، اور اوپر سے یہ جو ایکسٹرا بل آ رہے ہیں وہ بڑے خطرناک ہیں، اور ہمیں بڑی پریشانی ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور تکلیف کی بات یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے ریلیف کیا ظلم ہو رہا ہے سارا۔ حکومت پتہ لگتا ہے ایسے ہی کوئی ڈکیٹی کرنی آئی ہے، ہر بندے کی جیب پہ اس کا ہاتھ ہے، اور یہ نا جتنا کچھ وہ ریکور کر سکتے ہیں پیٹرول کے ماد میں، بجلی کے ماد میں،
وہ ریکور کر رہے ہیں، عوام کا خون چوسی جا رہے ہیں. اور آپ نے ان کے دیکھے نا، آپ دیکھیں 14 اگست کی انہوں نے وہ سیریمنی منائی ہے، اس میں عورتوں کو نچوایا ہے. ان کو شرم نہیں آتی کہ قوم کے یہ باپ بنے بیٹھے ہیں اور قوم کی بیٹیوں کو نچوا رہے ہیں. ان کو عقل نہیں ہے کہ ہم ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. ملک کا حال بس سے بدتر ہوتا جا رہا ہے اور یہ اپنے معاملات سے فارغ نہیں ہوتے، اپنے لڑائی جھگڑوں سے فارغ نہیں ہے. ایک دوسرے کو اٹھانے میں، پکڑوانے میں، لینے میں، دینے میں، اسی چکروں میں پڑے ہوئے ہیں. عوام کا کوئی خیال ہی نہیں ہے. اتنے سیلاب آ رہے ہیں ملک کے اندر، اتنا نقصان ہو رہا ہے اور یہ لوگ عیاشیوں میں پڑے ہوئے ہیں. دیکھیں آپ 14 اگست کو ان کی سرمنی دیکھیں، وزیر اعظم صاحب اور ہمارے نا فضل الرحمان کے بیٹے صاحب، ان کو غیرت ہی نہیں ہے کہ ان کی بیٹی ایسے ہی ناچے اور یہ وہاں دیکھیں بیٹھ کے. ان کی بیٹیاں ہیں یہ، کیونکہ یہ اب ہمارے باپ بنے بیٹھے ہیں. ان کی بیٹی ہیں، بیٹے ہیں، لیکن ان کی حرکتیں دیکھیں کہ یہ عیاشیاں کر رہے ہیں اور اس پہ کروڑوں روپے خرچ کر دیے انہوں نے اس سرمنی کے اوپر، اور لڑکیاں ننگیاں نچوا دی ہیں، ان کے کپڑے بھرانا ہے. اتنا سینس نہیں ان لوگوں کو. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو مہنگائی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے، ایک تاجر کی زندگی پہ یا ان کے کاروبار پہ کس طریقے سے اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ ایسا ہے سسٹر کہ یہ جو نا بہت خطرناک معاملے کی طرف جا رہے ہیں. تاجروں کی تو تجارت ختم ہو گئی ہے. اب عام آدمی کے اگر اس کے معاملات اتنے خراب ہو جائیں گے تو اس نے کیا کسی سے چیز لینی ہے یا دینی ہے. تجارت کا یہ حال ہے کہ سارا دن بیٹھے رہنے سے، کوفت ہونے سے اور کچھ حاصل ہی نہیں ہوتا. بچوں کو جب جا کے شکل دکھاتے ہیں بندہ ٹینشن میں ہوتا ہے. الٹا جو ہے نا گھر میں لڑائیاں، ہر جگہ یہ معاملات چل رہے ہیں کہ تاجر تجارت سے ختم ہو گیا، ظاہر ہے گھر میں لڑائی جھگڑے ہوں گے. معاملات تو ویسے چل رہے ہیں اور مہنگائی نے نا کمر توڑ کے رکھ دی ہے. عام آدمی اب خودکشیاں پہ ہے. ابھی مجھے پتہ چلا ہے، میں مسجد سے نکلوں تو مسجد کی بیٹریاں بندوں نے چوری کر لی ہیں. یعنی کہ ظلم کی انتہا دیکھیں. بندہ کیا کریں گے؟ اب وہ مجبور ہوگا تو اس نے ایسی حرکت کی ہے. مسجد کی جو ہے نا بیٹریاں چوری ہو گئی ہیں. اب یہ حالات آئیں گے تو ایک دن ان کا گربان پکڑیں گے وہاں. بہت ہی مشکل ہو رہا ہے. میں تو یہاں باہر میں مدینہ رہ چکا ہوں، میرے خیال 30-35 سال میں آ رہا ہوں. ابھی آیا تھا، میں نے کہا چلو ایک کاروبار کرتا ہوں پاکستان. مجھے 4 سال ہو گئے ہیں. اب یہی صاحب ہے، میں گھر کی چیزیں بیچ کے وہ بجلی کے بل بھر رہا ہوں. نہیں کہا، کاروبار بھی سیٹ نہیں ہوا. جو بھی حکومت ہے نہیں ہوا ابھی تک تو نہیں ہے. تو ابھی میں یہی سوچ رہا ہوں کہ میں واپس ہی جاؤں. بچوں کے لیے کچھ کرنا ہے نا، تو یہاں کچھ بھی نہیں ہے. مطلب بجلی کے بل میں جو ٹیکسز تھے وہ معاف نہیں کیے گئے، نہیں کیے وہ، میپکو کی طرف سے تو یہ احکامات آ چکے ہیں لیکن کچھ بھی نہیں کیا. انہوں نے کہ بل بھرو، نہیں بھرو گے تو بجلی کاٹ دیں گے. گرمی کے دن ہے، رہ نہیں سکتے. بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں. میری مسز بھی بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے. اگر گرمی تو کہاں رہ سکتا پنکھے بغیر، وہ بجلی کاٹ دیتے ہیں. لیکن ٹیکسز آگے بھی معاف نہ کیے گئے تو تاجروں کے کیا اقدامات ہوں گے، کیا لائے عمل ہوگا؟ کیا کریں گے وہ بیچارے؟ وہ بھی تاجر تو پریشان ہے، سب پریشان ہیں، سب صدر یونین کیا کرے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اللہ کچھ کرو تو انسان یہ تو کچھ نہیں کریں گے. مجھے اتنا پتہ ہے. آپ کی نظر میں کیا اقدامات ہونے چاہیے حکومت کے عوام کو ریلیف دینے کے لیے؟ بات یہ ہے کہ میں تو رہ چکا ہوں باہر. میں تو وہاں سخت قانون دیکھے ہیں، جہاں ہاتھ کے بدلے ہاتھ، سر کے بدلے سر ہے. یہاں کچھ ہو رہا ہے، کوئی قانون نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. غریب کے لیے ہے مشکل ہے، امیر کے لیے کچھ قانون بھی نہیں ہے. کیا کریں ہم بتاؤ؟ کیا کہنا چاہیں گے حکومت سے؟ حکومت سے یہ خدا کا خوف کریں، بس میں یہی کہوں گا. اللہ کو جان دینی ہے ان لوگوں نے. ہم نے بھی مرنا ہے، انہوں نے بھی مرنا ہے. کچھ بھی نہیں کر رہے. میں ابھی 2 دنوں میں بھائی کو فون کیا جو میرے فیملی وہاں کچھ رہتے ہیں، خدا کے لیے میں نے کہا ویزا بھیجو، میں وہیں آتا ہوں. یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے. بہت جتنے بھی میری فیملی کے آدمی ہیں نا باہر سعودے سے آئے ہیں، بیچارے سب واپس چلے گئے. نہیں بھر سکتے. 21,000 کا میرے بجلی کا بل آ گیا. 3,500 4,000 کا میرے بجلی کا بل آتا تھا، 21,000 روپے کا. جی تو ان تاجر حضرات کا کہنا ہے کہ میپکو چیف کی طرف سے ایسے کوئی بھی احکامات نہیں آئے، کوئی بھی نوٹیفیکیشن نہیں آیا. صرف ڈھکوسلے ہیں. ایکسٹرا چارجز بل کے معاف نہیں کیے گئے. بل ایز اٹ از اتنے ہی آئے ہیں ٹیکسز کے ساتھ. ان کا کہنا ہے کہ لوگ کرائم کرنے پر مجبور ہیں. لوگوں کے گھر کے چولہے ٹھنڈے ہو چکے ہیں. لوگ اپنے گھر کی چیزیں بیچ کر بل کی ادائیگی کر رہے ہیں. درنازہ کا بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کر رہی تھی. اور دوسری طرف پی ایف یو جے کی کال پر ملک بھر کی طرح ملتان میں بھی صحافیوں نے احتجاج کیا. یوم سیاہ منایا. ملتان یونین آف جرنلسٹ کے زیر اہتمام پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا گیا، جس کی قیادت جنرل سیکرٹری ایم یو جے مظہر خان، پی ایف یو جے کے مرکزی اسسٹنٹ سیکرٹری رعوف مان، سینئر صحافی یاسر شیخ اور سینئر نائب صدر ملتان پریس کلب خالد چودھری نے کی. مظاہرین میں آزادی صحافت پر قدغن لگانے اور ARY نیوز کی بندش کے خلاف
खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई और MUJ की जानिब से प्रेस क्लब पर सियाह झंडा भी लहराया गया। इस मौके पर मुकर्रिन का कहना था कि हुकूमत आज़ादी सहाफ़त पर कदम लगा रही है, जिसकी मजम्मत करते हैं। अदालती अहकामात के बावजूद ARY को बहाल नहीं किया जा रहा। चैनल्स की बंदिश, सहाफ़ियों की गिरफ्तारियों दर हकीकत हुकूमत की फस्ताई हथकंडे हैं और इन फस्ताई हथकंडों से सहाफ़ी घबराने वाले नहीं हैं। सहाफ़ी बिरादरी ARY न्यूज़ के साथ खड़ी है। मुकर्रिन का कहना था कि बोल न्यूज़ के एंकर जमील फारूकी की गिरफ्तारी की भरपूर मजम्मत करते हैं। चैनल्स की बंदिश और वर्कर्स का इस्तेसाल किसी सूरत नहीं होने देंगे। मीडिया की आज़ादी तक जद्दोजहद को जारी रखेंगे। मुज़ाहिरीन में राना फारूक मिर्ज़ा, जबकि मिर्ज़ा अहमद अली, ताहिर खान, महबूब मलिक, शाहिद इमरान, सुहेल कुरैशी, शकील जावेद, आमिर शाह, मोहम्मद जाफ़र, मोहम्मद आमिर, एहसन न्यासी, उस्मान अली, अदनान रशीद, मोहम्मद नासिर, इरफान अहमद और उमैर शेख समेत दीगर ने भी शिरकत की। वीनस न्यूज़ अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए वीनस न्यूज़।